वो आदमी जितना लाउड बोल रहा था उतना ही सही बोल रहा था। उनके खिलाफ पर्चा काटो। मस्जिदां जड़ियां कुड़ियों ने जान वास्ते रह गईं। जैसों से बहुत बेहतर अंदाजे थे उसके, मुंह भर कर जैसी भी गाली देते थे वो बिल्कुल सही देते थे। एक पुरानी साजिश चल रही है मुसलमानों के खिलाफ। पीर अफजल कादरी साहब को भी गौर से देखना होगा। यही बातें जो वो आज कर रहे हैं ये उस वक्त क्यों नहीं की जब वो जिंदा थे। ये कैसे मुमकिन है कि आप आज उसके बेटे पर भी इतने इल्जामात लगा दें कि ये भी कह दें कि मैं हूँ वो शख्स जो इसको लाने वाला था। अगर आप उसको लाए हैं, उनको लाए हैं, खुदा गवाह है आपने बड़ा नेक काम किया। वो लोगों को बताने के काबिल था और समझाने के काबिल था कि मुश्तरी होशियारबाज आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के लिए कमर कस ली गई है। तो आप इसकी तख्त नशीनी को क्यों देख रहे हैं? आप इस तहरीक के मैसेज को क्यों नहीं देख रहे हैं? वो तो पहुंच गया। अब वहाँ कोई भी खड़ा होगा, उसके पास कोई चारा नहीं है कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत, आबरू और नामूस पर अपना सर कटवाए। ये इसमें महादे करने की क्या ज़रूरत है? जो शख्स इस वक्त अनाने हुकूमत संभाल कर बैठा है, क्या वो पक्का मुसलमान नहीं है? उसका काम था अगले दिन सफीर वापस भेजता। इफ आई वर इन हिज प्लेस, तो मैं तो ये सोचता भी ना कि हम जिंदा रहेंगे या नहीं, मैं तो अगले दिन सफीर को धक्के मार के यहाँ से निकालता। गेट आउट फ्रॉम हियर, हु आर यू? यू कैन इंसल्ट माई प्रॉफिट। तो ये जब 3 महीने जब लगते हैं ना भैया, तो ये टाइम बाइंग होती है, ये टाइम बाइंग होती है। इसमें मामले रिजॉल्व नहीं होते। एक जीदार मुसलमान जैसे अल्लामा रिजवी साहब थे, एक जीदार मुसलमान का काम है कि आपके नबी की हुर्मत पर किसी ने उंगली उठाई है तो इमीडिएटली एक्शन लीजिए। क्या इमरान खान आपको नहीं लगता कि वो भी ये पोजीशन रखते हैं कि वो करना चाहें तो कर दें? ये भार सिर्फ खलील रहमान कमर के पास नहीं है, वो नहीं किसी का भार लेता। मेरे नबी को नाउज़ुबिल्लाह बेहुर्मती करके घर तो जाकर दिखाए मेरे सामने। ये मेरी ताकत में नहीं है, मेरे इख्तियार में नहीं है। मेरे इख्तियार में होता तो फ्रांस का सफीर अगले दिन घर बैठा होता। आप बातें करते हैं, आप चाय की टेबल पर एहतजाज करते हैं। एहतजाज करने वाली कौमें तरक्की याफ्ता नहीं होती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अल्लाह अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब को अपने जवार रहमत में बेहतरीन जगह दे। ये जो इस तरह की बातें होती हैं, इनको मुख्तलिफ तनाजुर में देखना पड़ेगा। हो सकता है, बल्कि मैं आपको बताता हूँ कि शुरू में मुझे भी लगता था कि अल्लामा साहब बहुत एक्सट्रीमिस्ट हैं, और बाद में मेरा ये ख्याल गलत साबित हुआ। मुझे लगा कि तौहीने रिसालत की मकरू कोशिशें की जा रही हैं, ना सिर्फ हमारे मुल्क के अंदर। हमारे मुल्क में तो पेड एलिमेंट्स होते हैं ना, फंडेड लोग जो यहाँ पे पनीरी बीजी जाती है। चलिए उनका कला कमा करना ज़रा आसान होता है, लेकिन डेनमार्क और उसके बाद फ्रांस की जो गलीज़ हरकत है, इसका मतलब है कि अगला प्लान तैयार है, या ये प्लान डेकेड से तैयार था, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए रास्ते ढूंढे जा रहे थे। अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि कितने लोग हमें हमारे मुल्क से इनको मुयस्सर आ जाएंगे जो इस किस्म की बातों को आहिस्ता आहिस्ता जहर बनाकर कानों में डालने लगेंगे। तो फिर मुझे पता चला कि नहीं, वो आदमी जितना लाउड बोल रहा था उतना ही सही बोल रहा था। हम जैसों से बहुत बेहतर अंदाजे थे उसके, और उसने देख लिया था कि ये सब मामलात जो हैं वो गिरदो नवा में ज़हूर पजीर होने वाले हैं या हो रहे हैं। हम यहाँ लहजे की सख्ती या उनका कभी कभार मुंह भरकर किसी को कुछ कह देना, उसको उस पर दलीलें वज़ा होती रहीं और हम सुनते रहे। बाज़ औक़ात हम डिसएग्री भी करते थे, लेकिन अब मैं समझता हूँ कि वो मुंह भर कर जैसी भी गाली देते थे वो बिल्कुल सही देते थे। एक पुरानी साजिश चल रही है मुसलमानों के ख़िलाफ़, जिसमें हमें कभी भी इकट्ठे होकर बैठकर अपने मामलात के हल का
اور سلوشن تک پہنچنے کا راستہ اختیار کرنے کا موقع نہیں دیا جائے گا، یہ طے ہے۔ فرقوں میں بانٹا گیا، فقہوں میں بانٹا گیا، حتیٰ کہ ہمیں فنڈنگ کی گئی ایک دوسرے کی فقہ کو گالی دینے کی، اور وہ گالی دی جا رہی ہے، وہ گالی دی جاتی ہے، اور وہ گالی پرہیپس ابھی بھی دی جاتی رہے گی۔ ایسے ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں ایسی صورتحال میں، جب ایک بڑا آدمی جو ہے وہ دنیا سے پردہ کر جائے اور وہ اتنے بڑے کام کا علم اٹھایا ہو اس نے، تو ہمیں پیر افضل قادری صاحب کو بھی غور سے دیکھنا ہوگا کہ یکا کیا ہوا۔ یہی باتیں جو وہ آج کر رہے ہیں یہ اس وقت کیوں نہیں کی جب وہ زندہ تھے، اور وہ اس کا ٹھیک سے جواب بھی دے سکتے تھے ان کو۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ آج اس کے بیٹے پر بھی اتنے الزامات لگا دیں، آپ یہ بھی کہہ دیں کہ میں ہوں وہ شخص جو اس کو لانے والا تھا؟ اگر آپ اس کو ان کو لائے ہیں، خدا گواہ ہے آپ نے بڑا نیک کام کیا۔ آپ نے اس ملک کو ایک ایسا بڑا آدمی دیا جس کی بات میں، جس کی دلیل میں، جس کی تقریر میں وزن تھا، اور وہ لوگوں کو بتانے کے قابل تھا اور سمجھانے کے قابل تھا کہ مشتری ہوشیار باش، آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کے لیے کمر کس لی گئی ہے۔ تو آپ اس کی تخت نشینی کو کیوں دیکھ رہے ہیں؟ آپ اس تحریک کے میسج کو کیوں نہیں دیکھ رہے؟ وہ تو پہنچ گیا۔ اب وہاں کوئی بھی کھڑا ہوگا، اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت، آبرو اور ناموس پر اپنا سر کٹوائے۔ وہ چاہے نعوذ باللہ کوئی نشئی ہو، وہ چاہے کوئی کند ذہن ہو۔ اور آپ کے کند ذہن کہنے سے کیا ہوتا ہے بھیا؟ یہاں تو ہمارے ہاں بڑی بڑی پرانی روایت ہے، ہم تو منہ بھر کے کسی کو بھی کافر کہہ دیتے ہیں۔ تو آپ کتنے لائق فائق ہیں؟ آپ سے پھر سوال کیے جائیں گے۔ آپ اتنے لائق فائق ہوتے، اتنے ایمان والے ہوتے تو قادری صاحب آپ یہ باتیں علامہ صاحب کی موجودگی میں کرتے اور ہم اس کو اپریشیٹ کرتے اور علامہ صاحب سے جواب سنتے ہو۔ تو اب اگر نشئی کہہ کے یا ایک منٹ حسان، دیکھیے یہ جو میں آپ کو بڑی لپیٹ کر یہ میں بات کر کے گیا ہوں کہ یہ معاملہ میرے نبی کی ناموس اور آبرو کا ہے، ان کی عزت کا ہے، تو قادری صاحب کو محتاط ہونا چاہیے۔ ان کو کسی کا اعلی کار نہیں بننا چاہیے۔ اعلی کار بننے سے اس تحریک کے جو آبجیکٹیوز ہیں ان کو نقصان پہنچے گا، اور اس تحریک کا اس بات کے علاوہ کوئی آبجیکٹیو نہیں ہے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کریں، جو ہمارا بنیادی فریضہ ہے۔ ریمنڈ ڈیوس یہاں آپ کے 4 بندے مار کے چلا گیا تھا تو وہ پتہ چلا تھا ہم لاہوری کتنے غیور ہیں۔ اب تو مجھے اس بات پہ بھی شرم آتی ہے، اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت پر کوئی بندہ بات کرے اور آپ اتنے غیور ہیں کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں ٹھنڈ رکھ کے۔ تو یہ قومیں جو ہیں وہ طے کرتی ہیں کہ ہم میں سے کتنے بچیں گے اور کتنے زندہ رہیں گے اور کتنے ہم جان نثار کریں گے۔ اس طرح قومیں نہیں بنتی۔